एक्चुअली ये समझने की कोशिश कर रही हूं बड़ायत साहब, आपने शुरू में जो कहा हो सकता है और बड़ा रिलीफ भी मिले, उस पर रोशनी डालिएगा। क्योंकि सर हमने जुमे के रोज देखा एक जुडिशियल रिलीफ आया, जस्टिस सरदार तारिक, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, क्या बिल्कुल ही ओवरवेलमिंग किस्म के रिमार्क्स थे, अनएक्सपेक्टेड, लेवल प्लेइंग फील्ड के ऊपर, और किस तरह ये इलेक्शन कमीशन का अमला अपना काम नहीं कर रहा और किस तरह फेयर मौके नहीं फराम किए जा रहे, और उसके बिल्कुल विद इन आवर्स आपने देखा कि एडमिनिस्ट्रेटिवली इलेक्शन कमीशन ने बल्ला छीन लिया, कहा कि भाई इस तरह तो हो ही नहीं सकता। तो आपको किस तरह लग रहा है सर, क्योंकि 21 दिसंबर को जो लोग हिरासत में लिए गए थे 3 एमपीओ के तहत, 22 को उनको रिलीज तो कर दिया गया, मगर उनमें से इस तरह के केसेस बना गाय चोरी के केसेस और एफआईआर काट के वापस अंदर कर दिया गया। सो व्हाट मेक्स यू बिलीव दैट देयर इज रिलीफ राउंड द कॉर्नर? देखिए, एक तो मुझे ये लगता है कि हमारी ये जो अदलिया है और इसके जो जजेस हैं, जिनको हम ज़ाहिर है बहुत पुराना जानते हैं और इनके हमें मुकदमात से भी आगाही है, इनके फैसलों से भी, तो ये सिविल लिबर्टीज के सारे जो हैं बड़े कायल हैं। और मेरा ये ख्याल है कि ये जो बल्ले का निशान है ये भी इसी कैटेगरी में आता है। तो मुझे लगता है कि बल्ले का निशान अगर ये सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे तो बल्ले का निशान इन्हें मिलने का इम्कान है। ठीक है, और ये बताइएगा सर कि बल्ले का अगर निशान मिल गया देन ऑल इज वेल, मगर आप इमरान खान को बाहर आते देख रहे हैं इलेक्शन कंटेस्ट करते हुए? बिकॉज अब 2 जनवरी को तो ना ताहयात ना अहली के ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट का बड़ा बेंच बैठ जाएगा, हेडेड बाय चीफ जस्टिस काजी फाजीसा हिमसेल्फ, तो उधर भी देख रहे हैं कि खान साहब भी। हाँ, देखें, ये हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है ना आज की, और चीफ जस्टिस साहब, इनसे आप जो है ये तवक्को नहीं कर सकते कि ये एक ही तरह के फैसले देंगे। ये बड़े मुख्तलिफ फैसले भी दे सकते हैं। जैसे आपने देखा कि मसलन एक फैसला हमारी इसी सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री ट्रायल्स को जारी रखने का दिया, ऐसा ही है। और फिर हमने ये भी देखा कि इसी ने जो है ये अभी पीटीआई को रिलीफ भी दिया। तो मेरा ख्याल है कि ये केस टू केस फैसला होगा कि वो किस तरफ जाते हैं। ठीक है, तो खान साहब की भी ऐसी कोई जमानत नहीं है, देयर इज नो बैलेंसिंग एक्ट है सो टू से, आप कह रहे हैं सर। हंग पार्लियामेंट ही बनते देख रहे हैं? देखें, अभी तक तो कोई इंडिपेंडेंट पब्लिक पोल नहीं आया, ना ओपिनियन पोल्स आए हैं, और ना अभी तक कोई वाज़ेह सूरत हाल इसलिए नहीं है क्योंकि हर हलके में हमें ये तो अंदाजा हो रहा है कि ये नून का कैंडिडेट होगा, लेकिन पीटीआई का कौन होगा इसका कुछ पता नहीं है अभी तक। तो जब तक ये असल में ये जो रेस होती है या जो वोटों की शिफ्टेज होती है वो उसके बाद शुरू होती है। अभी तक तो हम सिर्फ यही देख रहे हैं ना कि पार्टियों की पॉपुलैरिटी कितनी है, उसके अंदर 2 फैक्टर और ऐड होते हैं। एक फैक्टर ऐड होता है कि वो कैंडिडेट कैसा है, उसकी हल्के में क्या पोजीशन है, और दूसरा ये होता है कि जो इक़्तिदार पसंद या अपॉर्चुनिस्ट लोग हैं वो भी 10-12% होते हैं, वो फिर उधर शिफ्ट होते हैं। तो ये 2 चीजें अभी होनी है, बिल्कुल होनी है, उसके बाद, मगर लेकिन अभी तक जिस पॉपुलैरिटी जो अदारे हैं, हाँ। अभी तक जो अदारे हैं या जिन लोगों ने अभी तक अपनी इब्तदाई असेसमेंट की है, वो तो यही तवक्को कर रहे हैं कि इट विल बी हंग पार्लियामेंट। लेकिन नून लीग का जो अंदाजा है वो समझते हैं कि नहीं, हम सिंपल मेजॉरिटी ले जाएंगे। तो ये 2 डिफरेंट ओपिनियंस हैं। बड़ायत साहब, आपका बहुत ज्यादा तजर्बा रहा है इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स में भी। 2018 में जेर अताब होने के बावजूद, पाबंद सिलासिल होने के बावजूद सेंटर निकाल गई थी मुस्लिम लीग नून सुकून से। इस दफा आपको लग रहा है आधे ने बेटर पोजीशन, या ऐसा नहीं है इस दफा? नहीं, देखिए, नॉर्थ तो नहीं निकाल सकी थी। आप देखें, सारा पिंडी अटक सारा हार गए थे गुजरात तक, तो नॉर्थ तो नहीं था, और फैसलाबाद भी हार गए थे। तो देखिए, इतना आसान नहीं है। शहरों के अंदर नून को बहुत डिफिकल्टी होगी और बड़ा टफ कंपटीशन होगा। इवन वीकर कैंडिडेट जो हैं उनके भी उनके साथ बड़ा टफ कंपटीशन होगा। और जिस तरह पहले नून की पोजीशन थी शहरों के अंदर, टाउन्स के अंदर, वो पोजीशन मुझे इस दफा नजर नहीं आ रही, वीकर पोजीशन है। लेकिन फिर भी उनको 2 एज हासिल है, एक तो बेटर कैंडिडेट्स के, दूसरा उनको एज हासिल है कि उनकी ये तासुर है कि उनकी गवर्नमेंट बन रही है, और जाहिर है उसका एक लाजमी नतीजा ये भी होता है कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो भी आपकी हेल्प करती है। तो क्या इन फैक्टर्स के साथ वो रीगेन कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, इसका मुझे अभी इंतजार है कि जब ये कैंडिडेट्स जो हैं
یہ کلیئر ہوں گے پھر ہم بھی اپنا اندازہ لگائیں گے کہ وہ کیا ریزلٹس ہوں. ایک کینڈیڈیٹس کا دھکا ہے جس طرح وڑائچ صاحب نے کہا اور ایک ایڈمنسٹریشن کا بھی, اور گو کہ الیکشن کمیشن دے رہا ہے درست ہے. احد چیمہ کو بھی اب ریموو کر دیا, ڈی سیز وغیرہ اور انتظامیہ کو بھی درستگی کے احکامات جاری کیے جا رہے ہیں پنجاب حکومت کی طرف سے کہ اب نیوٹرل ہو جائیں, انسان کے بندے بن جائیں, ایسی شکایات نہ آئیں. پھر بھی ادھر کا دھکا زوروں کا ہوگا. وڑائچ صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کو امید ہے اس نواز لیگ کو ہمیں سمپل میجارٹی ملے گی. مطلب اس وقت آپ کو 170 سیٹیں ہاؤس میں چاہیے آپ کو وہ کرنے کے لیے. پنجاب کی سیٹیں جو ہیں 140 یا 41 بچ گئی ہیں. آپ اس پوزیشن میں ہیں 140 سیٹیں پوری جیتے ہیں اگر پنجاب میں, کیونکہ باقی صوبوں میں تو اتنی پریزنس نہیں ہمیں نظر آ رہی ہے اس میں اس کی نواز لیگ. اب ساری سیٹیں پنجاب کی جیتے ہیں, 140 کی 40 آپ سیٹیں آپ جیتے ہیں, پھر آپ کے ساتھ اسپیشل سیٹس ایڈ ہوں 72-73 تک جاتے ہیں آپ. پنجاب میں تو کوئی ایسی صورتحال مجھے تو نہیں لگتا اس میں نظر آ رہی کہ اس میں یہ جو ہے نواز لیگ جو ہے یہ 172 سیٹیں لے سکے گی. اگر آپ کو یاد ہو جناب مشرف جو ہے 2002 میں جب ان کے آگے زیر اہتمام ہو رہے تھے, اسٹیبلشمنٹ کے نیچے ہو رہے تھے, آپ ایجنسیز کے بینظیر بھٹو نہیں تھی, نواز شریف نہیں تھے, اس کے باوجود بھی اپنی کیو لیگ کو 140 یا 50 سیٹیں دلوا دی, 152 سیٹیں دلوائی تھی انہوں نے. آپ کو پیٹریاٹ بنانی پڑ گئی تھی آپ کو پیپلز پارٹی. سو اس وقت اتنی ساری اس کی سپورٹ کے باوجود کہ جناب مشرف تھے, سارے چودھری تھے, سارے لوگ تھے, اسٹیبلشمنٹ کھڑی تھی, ڈی سی او اے سی سب بھی تھے, فری فرال تھا, اس کے باوجود 172 سیٹیں ہم نہیں نکال سکے تھے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اب نواز شریف صاحب جو ہیں ویسے لاہور میں بڑے کانٹے کا مقابلہ ہے وڑائچ صاحب. آپ دیکھیں 130 میں نواز شریف صاحب یاسمین راشد صاحبہ کے ساتھ اتر رہے ہیں, اور وہ کہ ہمیشہ روایتی طور پہ گڑھ رہا ہے نون لیگ کا, لیکن یاسمین بی ہاری بھی ہیں مگر ابھی وہ جیل میں ہے, اور ابھی ایک سمپتھی ووٹ بھی ہے. اس میں کوئی زیادہ خطرے کی یا ٹینشن کی بات ہو سکتی ہے میاں صاحب کے لیے؟ پھر اسی طرح آپ کی مریم صاحبہ اور علیم صاحب مد مقابل ہیں NA 119 میں, 122 میں عمران خان صاحب اتر رہے ہیں. لیٹس سی ان کا کیا بنتا ہے, کوئی اور کنوکشن آتی ہے کہ نہیں. شہباز شریف سے 123 کے اندر لاہور میں بڑے کانٹے کا مقابلہ لگ رہا ہے. آپ کو کدھر زیادہ ٹینشن ہو سکتی ہے نون لیگ کو؟ دیکھیں میرا خیال ہے کہ جو بڑا ٹف مقابلہ ہوگا, اور میں نے تو خود اپنا اندازہ نہیں لگایا, میں نے پہلے بھی کہا ہے, میں نے آپ کو 2 مختلف لوگوں کی رائے دی ہے. اسی طرح رائے میرے پاس موجود ہے, وہ جو پاکستان کے جو ادارے اندازے لگاتے رہتے ہیں ان کا اندازہ ہے کہ 8-6 جو ہے 8 سیٹیں نون کی سیف ہیں لاہور میں, اور 6 سیٹیں جو ہیں وہاں پہ پی ٹی آئی جو ہے وہ طاقت میں ہے. تو پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ ساری ہی تقریباً 2-3 سیٹیں ہی جو ہے, 2 سیٹیں پی ٹی آئی جیتتی تھی 3, تو اب تو لگتا ہے کہ وہ کافی ان کا اثر جو ہے وہ پھیلے گا. لیکن ابھی جن 8 کو وہ سیف کہہ رہے ہیں وہاں بھی ابھی کوئی ٹیسٹ تو نہیں ہوا کہ بھئی وہاں کیا پوزیشن ہوگی. اور کوئی پوزیشن میں کلیئرٹی آئی ہے کہ نواز شریف صاحب ویسے تو امیدوار ہیں, مسلم لیگ نون کے پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ ہیں, بٹ کین اٹ بی کہ شہباز شریف صاحب کو بھی آگے کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ شہباز شریف صاحب بھی اوپر نیچے دونوں سیٹوں پہ ہیں, مریم صاحبہ بھی 5-5 حلقوں سے اتر رہی ہیں, اوپر بھی ہیں نیچے بھی ہیں. میرا خیال ہے کہ جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے اور میرا انفارمیشن بھی ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نون لیگ کے وزیر اعظم کے لیے امیدوار ہوں گے, اور شہباز شریف صاحب بھی ان کے ساتھ وفاق میں معاونت کریں گے, اور جو ہے وہ ساتھ ہی جائیں گے, وہ بھی MNA ہی رہیں گے, ان کا پنجاب میں رہنے کا ارادہ نہیں ہے. اور جو مریم صاحبہ ہیں اور جو حمزہ صاحب ہیں ان کے بارے میں ابھی کوئی میرا خیال ہے انہوں نے فیصلہ نہیں کیا. یہ فیصلہ بھی کریں گے رزلٹ دیکھ کے کہ اگر تو دیکھیں نون جو ہے وہ اس پوزیشن میں آ جاتی ہے کہ بڑے کمفرٹیبل طریقے سے ہوگا تو ظاہر ہے پھر نون اپنی مرضی کرے گی. لیکن ابھی تک تو مجھے لگتا ہے کہ نون کو اس معاملے میں اسٹیبلشمنٹ کی نہ صرف مدد بلکہ معاونت درکار ہوگی. اور پنجاب کا جو چیف منسٹر ہے وہ میرا خیال ہے کہ اگر شاید وہ پھر ان کی فیملی سے نہ بن سکے. ہاؤ انٹرسٹنگ سر, یہ بھی دیکھنے کو ملے گا کہ خاندان سے نہ بن سکے. پہلے تو اپوزیشن لیڈر تک خاندان کے اندر ہی رکھا جاتا تھا, شہباز شریف صاحب اوپر وفاق میں ہوں یا نیچے حمزہ ہوں, نہ خواجہ آصف کو ریکمنڈ کیا گیا. سعد رفیق صاحب کتنا پنجاب کے اپوزیشن لیڈر بننا چاہ رہے تھے. ان کی رائے کا بڑا احترام ہے, وڑائچ صاحب کو بڑا میسو ایکسپیرینس ہے, تجربہ ہے ان کا. لیکن میرا خیال ہے یہ ہاؤس آف شریف اس کے بغیر کمفرٹیبل فیل نہیں کرے گا, انہیں وزیر اعظم پھرنی چاہیے. اگر پنجاب ان کے پاس نہیں ہے, مطلب پنجاب از اے سالٹ آف پاکستان, وہاں پہ آپ کی 12 کروڑ کی آبادی ہے, آپ نے یہاں پہ 24 کلومیٹر پہ بیٹھ کے اسلام آباد میں آپ نے بیٹھ کے کیا کرنا ہے؟ اگر پنجاب آپ کے پاس ہلا گلا آگے لاش پاش پروٹوکول
जहाँ पे आपके जीपों के आगे लोग हैं, आप वहाँ पे अपना वो डेवलपमेंट कह रहे फंड चला रहे पार्टी की हुकूमत होगी मगर शरीफ खानदान का जरूरी नहीं है बंदा अंदर ये मेरा ख्याल है ये इतना भी बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। अगर हमजा साहब भी वहाँ पे अगर एमपी हो और मरियम भी जीत कर आई, इनकी पहली शर्त ये होगी जनाब कि आप सेंटर आप रख लें, जिसको देना है दे दें, आपने पंजाब हमें देना है। कभी भी शरीफ फैमिली पंजाब से अपने आप को सर ये आपका तज्जिया या खबर है बड़ायत साहब? अफोर्ड ही नहीं करेगी, वो नहीं लेगी हुकूमत, फिर कहेगी खुद रख लें। मेरा अंदाजा है अंदाजा है